मेरी एक पेशेंट जो क्लिनिक में उन्होंने रिपोर्ट किया है कि इंटरकोर्स विद हर हस्बैंड, अपने खामन से इंटरकोर्स के बाद उनको रिसेंटली जो है वो एड्स डायग्नोज हुई है। इसी तरह से मुझे कुछ और ख़वातीन ने भी बताया है कि आफ्टर इंटरकोर्स विद हर हस्बैंड उनको कुछ सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जो हैं उनके बारे में शक हुआ अपने सिम्टम्स देख के। और उन्होंने फिर जब उस पर रिसर्च की और मुझसे रब्ता किया, हमने टेस्ट वगैरह कंडक्ट किए, तो सेक्शुअली ट्रांसमिटेड बहुत सारी ऐसी डिजीज़ हैं, जैसे वॉट्स हैं, जैसे ह्यूमन पैपिलोमा वायरस हो गया, जैसे सिफिलिस है, और बहुत गनोरिया, देयर इज़ अ लॉन्ग लिस्ट। और यूजुअली बहुत पढ़े लिखे ख़ानदानों में, बहुत अच्छी पढ़ी हुई फैमिलीज़ में भी द अवेयरनेस अबाउट द सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिज़ीज़ बहुत कम है। उसकी रीज़न ये है कि हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, घरों में इन टॉपिक्स पे बात करना टबू है। एंड व्हेन यू स्टॉप अ टॉपिक टू बी अंडर डिस्कशन, उसके बारे में कोई बात नहीं होती है, तो फिर आपकी जो पूरी सोसाइटी है वो उससे अफेक्ट होती है। अब अगर एक मदर एड्स का शिकार हो गई हैं, या एक दो और, मतलब ये एक बहुत लॉन्ग तजर्बा है मेरा, जिससे बहुत सारे केसेस की रिपोर्टिंग है, जिसको मैं एक वीडियो में समराइज़ करने की कोशिश कर रही हूँ। कि आपने अगर शादी की है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप को अपनी सेहत के बारे में अवेयर नहीं रहना है। बिकॉज़ अगर आपने शादी की है तो अब आप 2-3 बच्चों की माँ हैं, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले से ज़्यादा है। पहले आप सिंगल थी, लेकिन अब आपके ऊपर ये बच्चे आपकी और आपके हस्बैंड की ज़िम्मेदारी हैं। सो यू बोथ नीड टू बी मोर केयरफुल देन एवर बिफोर कि हम दोनों की सेहत ठीक रहे। इसमें डिबेट की बात ये नहीं है कि वो इन्फेक्शन कहाँ से आई, वो इन्फेक्शन क्यों आई, वो इन्फेक्शन कैसे आई। ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ख़ातून जो हैं वो अंडर नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी हॉस्पिटल में गई हों, और वहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स जो थे वो इन्फेक्टेड थे, और ख़ातून ने ही अपने हस्बैंड को HIV की इन्फेक्शन जो है वो तोहफे में दी हो। अक्सर केसेस में ये रिपोर्ट हुआ है कि जो हेपेटाइटिस C, हेपेटाइटिस B, और डिफरेंट और भी बहुत सारी डिजीज़ जैसे सिफिलिस हैं, जैसे वॉट्स हैं, और बहुत सारी और ऐसी सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ में भी जो है वो डिज़ीज़ दोनों पार्टनर्स में आ जाती है। सो आपको इन बातों से अवेयर होना है, अवेयर रहना है कि बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जो इंटरकोर्स के ज़रिए एक दूसरे के अंदर ट्रांसफॉर्म हो रही होती हैं। एंड आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना, इसके बारे में अवेयर रहना, और एज अ पार्टनर आपस में इन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज़ आप अब कोई अकेले सिंगल नहीं हैं कि आपकी जो लाइफ है उसके कोई स्टेक्स नहीं हैं। आप जब पेरेंट बन जाते हैं, जब आप माँ बाप बन जाते हैं, तो आपकी ज़िम्मेदारियाँ पहले से 100 गुना ज़्यादा हो जाती हैं। सो डिज़ीज़ कहाँ से आई, डिज़ीज़ कैसे आई, इस पे डिबेट करना फ़जूल है। आपको जिस बात पे बात करनी है वो ये है कि हस्बैंड्स और वाइफ दोनों इस बारे में जब शादी करने लगें या शादी हो जाए, तो वो सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। हम अभी एक सीरीज़ शुरू करने लगे हैं वीडियोस की, जिसमें मैं आपको सारी की सारी सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ के बारे में अलग से सेपरेटली बताऊंगी। मगर ये जो ट्रेंड है हमारी सोसाइटी में कि हम किसी भी इशू को एड्रेस नहीं करना चाहते, और हर इशू को हम कालीन के नीचे या अंडर द रग रोल कर देते हैं कि कोई बात नहीं, इट्स ओके, यू नो, इट्स नॉट ओके। बिकॉज HIV का ट्रीटमेंट इज़ वेरी कॉस्टली, और जब दोनों हस्बैंड और वाइफ दोनों HIV पॉजिटिव हैं, तो आप इमेजिन करेंगे उस घर पे क्या गुजरी होगी। अगर दोनों मियाँ बीवी हेप C पॉजिटिव हैं या हेप B पॉजिटिव हैं, या दोनों को विजाइनल वॉट्स हैं, और ये ऐसी डिजीज़ हैं जिनका इलाज जो है फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। सो एज़ अ पेरेंट ये हमारी एज़ अ कम्युनिटी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इसकी अवेयरनेस को बढ़ाएं। अपनी बेटियों से शादी से पहले बात करें, अपने स्कूल कॉलेजेस में ना सही घरों में बात करें कि सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ डू एग्जिस्ट, एंड इनको इग्नोर करने से या इनके ऊपर बात ना करने से वो डिजीज़ गायब नहीं हो जाती।
اور 80 to 90% جو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز ہیں جن کو ہم STDs کہتے ہیں، جس میں بہت سارے وائرسز ہیں، ان کی کانسٹنٹ پریزنٹیشن، ان کی پریزنس ان یور پیلوک ایریا، ان یور پیلوک گٹر، ان یور ویجائنل وال، ان یور اسکروٹم انٹیسٹیز یا آپ کی پینائل ٹیشو کے اندر، اٹ لیڈس ٹو پری کینسرس چینجز. یہ اسٹیٹسٹیکلی پروون ہے، اس کے اوپر ڈیٹا اویلیبل ہے، آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. میں آسان زبان میں اس لیے بتا رہی ہوں بیکاز میرا مقصد ہے پبلک اویئرنیس کریٹ کرنا. خدارا میرا مقصد گھروں میں لڑائیاں ڈالنا نہیں ہے، اور نہ ہی میں یہ ویڈیو اس انٹینشن سے بنا رہی ہوں کہ میرا اس کے اوپر کوئی ایجنڈا ہے، ایکسیپٹ دیٹ کہ میں چاہتی ہوں کہ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز جو ہوتی ہیں یہ صرف نہ صرف یہ کہ ان کا علاج بڑا مشکل ہے، بٹ ان دا لانگ ٹرم اس کے آپ کی باڈی پہ بہت برے اثرات ہیں. اور اس سے بھی زیادہ بری بات یہ ہے کہ جب یہ 10 سال 5 سال 7 سال آپ کی باڈی میں یہ آرگنزمز رہتے ہیں تو یہ آپ کے جو سیلز ہیں اسکن کے، اس کے اندر پری کینسرس چینجز کو وجود میں لاتے ہیں. پری کینسرس چینجز کیا ہوتی ہیں؟ پری کینسرس چینجز ہوتی ہیں کہ آپ کے جو سیل کی مورفولوجی ہے، اس کا جو DNA ہے، اس کا جو نیوکلیوٹائڈ ہے، مائٹوکونڈریا ہے، سیل میمبرین ہے، اس کے اندر پراپر فزیولوجیکل چینجز آنے لگ پڑتی ہیں. بیکاز آپ کا جو انوائرمنٹ ہے جس میں وہ سیل پڑا ہوا ہے، اس کے اندر وہ ڈیزیز کا آرگنزم کانسٹنٹلی گند مچا رہا ہے. جب اس کا انوائرمنٹ خراب ہو جاتا ہے تو پھر سیل جو ہے وہ اپنی شکل تبدیل کرنا شروع کر دیتا ہے. اور دیکھا یہ گیا ہے کہ کوئی بھی کینسر ڈائگنوز ہونے سے بہت سال پہلے، بہت عرصہ پہلے جو ٹیشو ہوتا ہے، چاہے وہ بریسٹ ہے، چاہے ویجائنا ہے، چاہے پروسٹیٹ ہے، چاہے اسکروٹم ہے، چاہے ٹیسٹیز ہے، کوئی بھی ایریا ہو، سروکس کا کینسر ہے یا انڈومیٹریم یوٹرس کا کینسر ہے، اووریز کا کینسر ہے، یا میل کی کسی ریپروڈکٹیو پارٹ کا کینسر ہے، اس میں ہمیشہ پری کینسرس چینجز جو ہیں وہ ہمیشہ پہلے سے ہو رہی ہوتی ہیں، کئی سال پہلے سے ہو رہی ہوتی ہیں. اور اس کی ریزن یا تو کانسٹنٹ ویجائنل ڈسچارج ہوتا ہے، کانسٹنٹ ویجائنل کوئی ڈیزیز ہے جیسے STD ہے، ہیومن پیپلوما وائرس ہے، یا اس لوکلائز جو آپ کا انوائرمنٹ ہے نیچے کا، اس کے اندر کسی بھی بیکٹیریا، وائرس یا کسی فنگل انفیکشن کی بہت پرولونگ پریزنس جو ہے وہ وہاں کی انوائرمنٹ کو خراب کر دیتی ہے. سو گھروں میں لڑائی نہیں ڈالنی ہے، آپ نے اگلی جنریشن کو جو ہے یہ باتیں سمجھانی ہیں، اور اس کے بارے میں اویئرنیس ہونی چاہیے، اتنی فرینکنیس ہونی چاہیے پارٹنرز میں کہ وہ ایک دوسرے سے سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کے بارے میں بات کر سکیں. اور کچھ ملکوں میں جیسے فن لینڈ ہے، ڈنمارک ہے، پولینڈ ہے، تو ان کے اندر ایون آپ یو کین ڈیمانڈ دیز ٹیسٹ بیفور میرج. آپ شادی سے پہلے یہ سارے سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کے ٹیسٹ کرواتے ہیں. کچھ ملکوں کے پاسپورٹس جو ہیں یا ان کے ویزاز جو ہیں، ان کے پاسپورٹس کے ساتھ یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ آپ نے سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کے ٹیسٹ اپنے کروانے ہیں، بیکاز دے وانٹ ٹو نو یور اسٹیٹس کہ آپ میں کون سی بیماری ہے اور کون سی نہیں ہے. سو یہ کوئی اب نارمل بات نہیں ہے، ہمیں اس چیز کے اوپر بات کرنے کو نارملائز کرنا ہوگا، ان ٹیسٹوں کو کروانا نارملائز کرنا ہوگا، اور ان بیماریوں کے بارے میں بات کرنے کو بچیوں کو اور لڑکوں کو شادی سے پہلے بتانا ہوگا کہ یہ آپ کا یہ جو STDs کا اسٹیٹس ہے اس کو جاننا آپ کا حق بنتا ہے. تو آئی ہوپ دس ویڈیو واز انفارمیٹیو فار لاٹ آف پیشنٹس. اگر آپ کے کوئی کویسچنس ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں چھوڑیے، ہمیں اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اور یہ بتائیے کہ ہم مزید کن ٹاپکس پہ آپ کو انفارمیشن دیں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. STDs کے بارے میں ہماری سیریز کے لیے آپ نے ان ٹیون رہنا ہے انشاءاللہ.